बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। कन्वर्सिंग इस्लाम के एक और सीज़न के साथ मैं हमज़ा अली अब्बासी आपके सामने हाज़िर हूँ। इस शो में हम कोशिश करते हैं कि उन टॉपिक्स के बारे में बात की जाए जिनको थोड़ा सेंसिटिव समझा जाता है, हसास समझा जाता है, या उन इशूज़ के बारे में बात की जाए जिन इशूज़ के बारे में हमारा जो नुक्ता नज़र है वो थोड़ा डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू जो प्रेवलेंट नुक्ता नज़र है उससे। तो इसी सीरीज़ को आज बढ़ाते हैं और मेरे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत खुश लिबास, खुश अखलाक, खुश लैंग्वेज जनाब हसन इलियास साहब। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं हसन भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र जी, बहुत अच्छा लग रहा है आज दोबारा आपके साथ बैठ के अल्लाह ताला के इस्लाम की बात करते हुए विदाउट वेस्टिंग। अच्छा जी, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने लगे हैं हसन भाई। टॉपिक ये है जो बड़ा प्रॉब्लमैटिक है बहुत सारे लोगों के जहन में कि देखें दीन क्या है। दीन अल्लाह ताला का हुक्म है। दीन मुझे कहता है खुश अखलाक होना चाहिए, सच बोलना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए, इल्म और अमल के मामले में दयानतदारी अपनानी चाहिए। लेकिन जो प्रेवलेंट हमारे यहाँ ओपिनियन है वो ये भी कहता है कि भाई इससे भी सबसे बड़ा एक फरीज़ा है दीन का। जो और ये नुक्ता नज़र पिछले 100 साल में तकरीबन बहुत फेमस हुआ। वो ये कहते हैं कि जी दीन का असल में सबसे बड़ा फरीज़ा ये है, जिसकी वजह से अर्तुगरुल भी बहुत फेमस हुआ, कि असल में आपने दीन खुद भी अपनाना है। दीन एक पैगाम तो है ही जो आपने दुनिया को भी देना है अल्लाह ताला का, लेकिन दीन एक नाफिज करने वाली चीज़ भी है। यानी कि मैंने दीन को, उसके अहकामात को अपने इर्द गिर्द, अपने मुल्क में, सोसाइटी में और इवेंचुअली दुनिया के अंदर नाफिज करना है उसको। ये अल्लाह ताला का मेरे लिए सबसे बड़ा सुप्रीम हुक्म है। अब यहाँ पे आके आप एकदम कहते हैं ये वाकई है हुक्म। तो हसन भाई, नंबर 1, ये हुक्म है क्या अल्लाह ताला का मेरे लिए? क्योंकि यहाँ पे हम कहते हैं कि जी वो आयत जो प्रेजेंट की जाती है, मैं आपके सामने जल्दी से रख दूँ जी वो आयत है जी 42, सूरा 42 आयत 13 प्रेजेंट की जाती है इस चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए एज प्रूफ नंबर 1। डोंट वरी, हम आगे मज़ीद आयात भी डिस्कस करेंगे, अहादीस भी डिस्कस करेंगे, वाक़यात भी डिस्कस करेंगे जो प्रेजेंट किए जाते हैं इस नफाज दीन की ताबीर को जस्टिफाई करने के लिए। बट फर्स्ट वी कम टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट आयत जो मैंने बताई है जी, चैप्टर 42 आयत नंबर 13, जिसमें अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और ये वही दीन है जो हमने नूह की तरफ भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजा और जो इब्राहिम को भेजा और जो मूसा को भेजा और जो ईसा को भेजा। इसी दीन को हमने आप लोगों के लिए पसंद किया, तो इसी दीन को इख्तियार करो और तफरके में ना पड़ो। लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अकीमुद्दीन का। हम कहते हैं कि जी ये लफ्ज़ है कि दीन को इख्तियार करो। इसका मतलब ये नहीं है कि दीन को नाफिज करो। तो अकीमुद्दीन का मतलब ये क्यों नहीं है कि दीन को नाफिज करो हसन भाई? शरअ लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी अवहयना इलैका मा वस्सैना बि इब्राहीम व मूसा व ईसा नक़ीमुद्दीन वला ततफ़र्रक़ू फ़ीह। आयत आपने पढ़ दी और बता भी दिया कि इस आयत को पढ़ के वो क्या तसव्वुर है जो लोगों में पेश किया जाता है। फ़रीज़ा इक़ामत दीन कहा जाता है कि जिस तरह नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये सब चीज़ें हैं, लेकिन दीन का बुनियादी हदफ और नस्बुलैन वो क्या है? दीन को नाफिज करना। और उसको ताबीर ये अल्फाज में किया जाता है कि फरीज़ा इक़ामत दीन। इस आयत से हम क्या मुराद लेते हैं और वो जो तसव्वुर बिलूम बयान किया जाता है वो क्यों मुराद नहीं लिया जा सकता, इसके लिए 3 बुनियादी बातें हैं। एक एक करके चलते हैं कदम ब कदम। पहली चीज़ ये है कि अल्लाह की जो भी बात हम तक पहुँचेगी, हमारी मजबूरी है कि वो ज़ुबान के दायरे में है। जब कोई चीज़ ज़ुबान के दायरे में आती है तो फिर ज़ुबान के मुसल्लमा कवायद, ज़ुबान के मुसल्लमा मानी, मफ़ाहीम, मतालिब, उनकी रोशनी में आपने तर्जुमा करना है। तर्जुमा आप अपने घर से लाकर नहीं कर सकते। पहली बात क्या मतलब ये इस बात का कि आपने अरबी का एक लफ्ज़ पढ़ा, तो अरबी का लफ्ज़ पढ़ने के बाद उस लफ्ज़ का जो मफ़हूम, उस लफ्ज़ का जो मानी है, लफ्ज़ की मानी पर जो दलालत है, वो आप आगाज़ नहीं करेंगे। वो पूरा का पूरा एक मुतवारिस इल्म है। जिन्होंने अरबी ज़ुबान पढ़ी, समझी, जानी, लिखी, उसके बारे में उसके यानी कि अगर मैं उर्दू ज़बान में कहता हूँ कि अगर आपने ये बात की तो आपके वालिद साहब आपके कान के नीचे 2 लगाएंगे। हाँ, तो अब जिस तरह उसको समझा जाता है उर्दू में, कान के नीचे 2 लगाने का मतलब ये आपको सबक सिखाएंगे, उसी तरह समझा जाएगा, ना कि मैं उसकी कोई और तौजीह करूंगा कि नहीं वो आपके कान के नीचे इस तरह 2 दफ़ा टैप करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। ज़ुबान क्या है? ज़ुबान सर तसर समा है, सुनी जाती है। जो लोग सुनते हैं उसको बयान करते हैं। सदियों का एक तामुल है, उससे अल्फाज के मानी हमारे सामने आते हैं। ये हम लुगत खोलते हैं और पढ़ते हैं कि फ़लाँ लफ्ज़ का क्या मानी है। ये वो लुगत का जो बंदा है वो इजाद करके नहीं लिख रहा। जो कुछ माशरे में राइज है
وہ اس کو وہاں پر ثبت کر رہا ہے۔ تو پہلا نقطہ جو ہم اس آیت کے بارے میں جانیں گے وہ یہ ہے کہ یہ لفظ کا ترجمہ کیا ہے جو لوگوں نے کیا ہے، اقامت دین۔ اقامت دین۔ تو لفظ کا جو سادہ ترجمہ ہے اور بالکل درست ترجمہ ہے، اور امت کے پورے علم نے، آپ امام اللغہ زمخشری کو اٹھائیں، علامہ آلوسی کو اٹھائیں، احکام القرآن کو اٹھائیں، سب کے صرف یہاں تک کہ وہ لوگ کہ جو اس سے اقامت دین کا مفہوم برآمد کرتے ہیں، قرآن میں یہی تعبیر جو دوسری جگہوں پر آئی ہے وہ بھی اس کا ترجمہ وہی کر رہے ہیں کہ دین پر عمل درآمد کرو، دین کو اپنی زندگی میں قائم رکھو، دین سے ہٹنا نہیں ہے، دین تمہارا نصب و لین رہنا چاہیے، دین پر کھڑے رہو، اس کی حفاظت کرو، اس کو نظر انداز نہ کرو۔ یہ اس کا سادہ ترجمہ ہے۔ یہ دوسری جگہ بھی آیا ہے، یہ دوسری جگہ پر بھی آیا ہے، یہ نماز کے بارے میں بھی آیا ہے، یہ اور چیزوں کے بارے میں بھی آیا ہے۔ نماز قائم کرو، مثلا نماز کے بارے میں آیا تو خود قرآن نے بتا دیا کہ نماز قائم کرنے سے، اقامت صلاۃ کی تعبیر آتی ہے نا، کیا مراد ہے؟ خود قرآن نے بتایا کہ نماز پر مداومت، دائمون، اور دوسری جگہ کا یحافظون، نماز کی حفاظت کرنا۔ تو لفظ کے اعتبار سے کوئی دوسرا معنی اس کا ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیے لفظ جو ہے دنیا بھر میں کوئی بھی فعل ہوتا ہے، یا وہ کسی ٹینجبل چیز سے متعلق ہوگا، مادی چیز سے، یا وہ کسی تصور سے، نظری چیز سے متعلق ہوگا۔ یہ جب لفظ اقامت کا مادی چیز سے متعلق ہوتا ہے تو اس کا مفہوم متعین ہے، سیدھا کرنا۔ ہم کہتے ہیں اقیم الوزن بالقسط، بھئی ترازو میں سیدھا کرو، ترازو میں ٹھیک تولو۔ یہ جب کسی مانوی تصور سے متعلق ہوتا ہے تو اس سے مراد ہوتی ہے قائم کرنا، حفاظت کرنا، نافذ کرنا بھی مراد ہو سکتی ہے، لیکن اس آیت میں وہ مراد نہیں لی جا سکتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس آیت کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ تم نے دین کو قائم کرنا ہے۔ اگر نافذ کرنے کی تعبیر ہوتی تو آگے بتایا جاتا کہ کن پہ نافذ کرنا ہے۔ مثال کے طور پر میں عربی میں کہتا ہوں اقم الحد الیہ، کہ بھئی تم حد کو نافذ کرو ان پر، تو یہاں پر تو ذکر ہی نہیں ہے۔ یہاں پر کس چیز کا ذکر ہے کہ بھئی وہی دین ہے جو موسیٰ کو دیا، جو عیسیٰ کو دیا، جو آدم کو دیا، جو نوح کو دیا، وہی دین میں تمہیں دے رہا ہوں۔ اس دین پر قائم رہو۔ نافذ کرنا ہے، کن پہ نافذ کرنا ہے؟ عیسیٰ نے کن پہ نافذ کیا؟ موسیٰ نے کن پہ نافذ کیا؟ نوح نے کن پہ نافذ کیا؟ وہ تو اپنی دعوت سے، سبجیکٹ ہونا ضروری ہے اس کو نفاذ کے معنی میں لینے کے لیے۔ یہ پہلی بات۔ دوسری بات آیت میں کیا ذکر ہوئی؟ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ معطوف علیہ، یعنی اس کے ساتھ جڑی ہوئی بات ہے کہ بھائی دین کو جو بھی آپ نے ترجمہ کر لیا، نافذ کرو، ترجمہ کر لیا، آگے کا تفرقہ مت کرو۔ کیا مطلب اس کا؟ اور میں آپ سے کہتا ہوں بھائی گاڑی آہستہ چلاؤ، اور اگر میں یہ کہوں اور اچھے شہری بنو، قانون کی پابندی بنو، تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں آتی؟ گاڑی آہستہ چلاؤ، سپیڈ لیمٹ کا احترام کرو تاکہ اچھے شہری بنو۔ لیکن اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ گاڑی آہستہ چلاؤ اور جلدی شادی کر لو، تو ان دو باتوں کا کوئی تعلق آپس میں بنتا ہے؟ نہیں بنتا۔ تو دیکھیں اس آیت کے اندر بالکل سیدھی سادہ صاف بات بیان ہو رہی ہے۔ وہ بات کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ دین، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو لے کر آئے ہیں، یہ انہوں نے کوئی آغاز نہیں کیا اس دین کا، یہ کوئی نیا دین نہیں ہے، یہ وہی دین ہے جو آدم کو دیا، جو نوح کو دیا، اور جو کچھ دین کی ہدایت ان کے پاس موجود تھی انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس پر عمل درآمد کیا۔ تو تم بھی اس پر عمل کرو۔ دین پر عمل کرنا، دینی احکامات کو بجا لانا، اس پر قائم رہنا، اس کی حفاظت کرنا، یہ اس لفظ کا سادہ ترجمہ ہے۔ یہاں تک کہ میں عرض کر دوں کہ جن لوگوں نے اس سے وہ تصور برآمد کیا ہے کہ بھی دین کو نافذ کرنا ہے، ذرا آپ پلٹ کے ان سے پوچھئے کہ یہاں پر اگر یہ حکم دیا گیا ہے دین کو نافذ کرنا، تو دین تو بے شمار احکامات کا نام ہے۔ مثلا دین مجھے کہتا ہے بھی نکاح کرنا ہے تو یہ طریقہ ہے اس کا، طلاق دینی ہے تو اس کا یہ طریقہ ہے، لین دین کے معاملات کرنے تو یہ طریقہ ہے، اس میں قانون سیاست بھی ہے، اس میں معاشرت بھی ہے، اس میں اخلاقیات بھی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر نافذ کرنے کا مفہوم ہے پورے دین کو، تو میں کیا نکاح کو نافذ کروں گا لوگوں میں؟ میں نکاح کے گواہ لانے کے لیے چیزوں کو نافذ کروں گا؟ میں طلاق کیسے دوں یہ حکم کو میں نافذ کروں گا؟ یہ بات کہ دین کو نافذ کرنا ہے، یہ بات تو دین کے خود احکامات کے بارے میں ثابت ہی نہیں ہوتی، کیونکہ دین کی کئی حکم جو ہیں وہ نافذ کرنے والے ہیں، جیسے زکوٰۃ ہے، جیسے کہ حد ہیں جو پنشمنٹس ہیں، لیکن کئی حکم ہیں جو کہ میرے نافذ کرنے والے نہیں ہیں، وہ انڈیویجولی فیصلہ کرے گا کہ اس نے کیسے اختیار کرنا۔ ایگزیکٹلی۔ تو یہ کہنا کہ دین بحیثیت مجموعی کوئی ایسی چیز ہے جس کو نافذ کرنے کا حکم یہاں پہ دیا گیا، یہ ٹیکنیکلی اس طرح بھی غلط بات ہے۔ اس طرح غلط بات اس لیے ہے کہ آپ عملی زندگی میں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ بھائی آئین کو نافذ کرو، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ آئین کو کھولیں گے، اس کی ایک ایک شک پڑھیں گے، اور یہ کہیں گے کہ بھئی اس شک میں ایک چیز ہے جس کو نافذ کرنا ہے، ایک چیز ہے جس کی اجازت دینی ہے، ایک چیز ہے جس پر میں نے عمل کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارے صدر کو مسلمان ہونا چاہیے، تو اب اس چیز کو صدر نے مسلمان ہونے کے اقرار کے بعد عمل کرنا ہے، یہ اس فرد سے متعلق ہے جو صدر بن رہا ہے، اس کا مسلمان ہونا، میں اس کو کیسے نافذ کروں گا؟ یا مثال کے طور پہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعظم کابینہ سے اجازت لیں گے، تو اب یہ وزیر اعظم کے لیے ایک بائنڈنگ چیز ہے،
اس میں مجھ سے کیا تعلق ہوگا اگر میں کہوں کہ میں آئین کی پاسداری کرتا تو ہوں؟ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ دین میں جو حکم نافذ کرنے والے ہیں سوسائٹی پہ ان کو نافذ کیا جانے کے اندر آپس میں تفرقے میں نہ بٹو. ٹھیک ہے، اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ دین میں کچھ احکامات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو نافذ بھی کیا جاتا ہے تو پھر یہ تو حکم بتائے گا نا، پھر فریضہ اقامت دین کہاں گیا؟ کہ ہر حکم سے آپ وہ فیصلہ کریں گے کہ یہ حکم نافذ کرنے والا ہے بھی صحیح یا نہیں ہے. آپ نے تو فرمایا کہ جی فریضہ اقامت دین کو نافذ کرنا ہے، اور اب کیا بات ہو رہی ہے؟ اب یہ بات ہو رہی ہے کہ دین میں کچھ حکم تو ہوتے ہیں نا نفاذ کے، تو بھائی اگر کچھ حکم نفاذ کے ہوتے ہیں تو حکم بتائیے. حکم بتائے گا کہ میں نفاذ کرنے والا ہوں یا نہیں ہوں میں. حکم بتائے گا. اسی لیے یہ جو پوری تعبیر ہے کہ دین کو نافذ کر دو، یہ بالکل بے بنیاد ہے، بالکل غلط ہے، لغت کے اعتبار سے بھی، علم اور عقل کے مسلمات کے اعتبار سے بھی، خود دین کے کانٹینٹ پہ غور کرنے کے اعتبار سے. مثال دیتا ہوں آپ کو. آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی قرآن مجید میں ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو. آپ کہیں اعتصام بحبل اللہ ایک فریضہ ہے. ہاں، کہ اب میں نے خود بھی تھامنا ہے رسی کو اور دوسروں کو بھی تھموانا ہے رسی کو. میں اب جب آپ یہ کہیں گے تو میں آپ سے پوچھوں گا کہ بھئی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، آپ نے اس کو ایک فریضہ قرار دے دیا. یا مثال کے طور پہ قرآن مجید نے دوسری جگہ پہ کہا ادخلوا فی السلم کافہ، دین میں پورے داخل ہو جاؤ. آپ نے کہا دین میں داخل ہونا تو ایک فریضہ ہے، تو اب دین میں داخل ہو گئے آپ، اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ دوسروں کو بھی داخل کرواؤں. اب جب آپ کروائیں گے تو آپ حکم بیان کریں گے نا، آپ وہ بتائیں گے کہ بھئی دوسروں سے کن کن چیز پہ عمل درآمد کرنا ہے، تو وہاں پر حکم زیر بحث آئے گا. تو حکم جب زیر بحث آئے گا تو ہر حکم اپنی تعین کرتا ہے. فریضہ اقامت دین کہنے سے دین کے سارے کانٹینٹ اور مشمولات لازم نہیں ہو جاتے، ہر حکم کی طرف آپ کو لوٹ کے جانا پڑتا ہے. یہ کانٹرڈکشن ہے اس کے اندر. اچھا، آپ آیت کو پڑھیں. آیت کیا بات بیان کر رہی ہے؟ آیت یہ بات بیان کر رہی ہے کہ بھئی دین ایک ہے. ایگزیکٹلی. اچھا، یہاں پر یہ بات بھی اب واضح ہو جانی چاہیے ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اچھا پچھلی دین کے اندر تو تبدیلی تھی، یعنی پچھلی شرائع کے اندر، شریعت کے اندر بہت سارے ایسے احکامات تھے جو ہماری شریعت میں نہیں ہیں. اگر ایک ہی دین مراد ہے تو یہاں پر تو دین کا لفظ آیا ہے، تو یہ بھی زبان کے بیان کے اسالیب کے اعتبار سے سمجھ لینا چاہیے. جب میں آپ سے کہتا ہوں کہ آئین کی پاسداری کرو تو اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ 73 کا آئین جو ہمارے ملک میں رائج ہے اس میں 18 ترمیمیں ہو گئی ہیں، جو کچھ تمہارے پاس ہے اس کی پاسداری کرو. تو وہ دین جو اللہ نے ان کو دیا تھا اور وہی دین جو اس وقت تمہارے پاس جس بھی صورت میں ہے، جو بھی اس کی شریعت میں تبدیلی ہو چکی تم نے اس پر عمل درآمد کرنا ہے. یہ عمل درآمد میں کروں گا. میں حکمران ہوں، میں استاد ہوں، میں باپ ہوں، تو اب میں دیکھوں گا کہ مجھ سے متعلق بھی کچھ احکامات دیے گئے ہیں یا میں ان معاملات میں آزاد ہوں. تو فریضہ اقامت دین یہ لفظ کے اعتبار سے، اقامت کا لفظ مفہوم جب وہ کسی نان ٹینجیبل چیز کے بارے میں اختیار کیا جاتا ہے، وہاں پر اس سے مراد کیا ہوتی ہے. نافذ کرنے کا مفہوم یہاں کیوں مراد نہیں لیا جا سکتا؟ اس لیے کہ زبان اس کی اجازت نہیں دیتی. جملے کے اندر جو دوسری چیز بیان ہوئی ہے کہ تفرقہ نہ کرو، دو باتیں آپس میں بالکل مختلف ہو جاتی ہیں. اور سب سے اہم بات، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ نافذ کرو تو کس پہ نافذ کرو؟ وہ تو آیت میں ذکر ہی نہیں ہے. یعنی نافذ کس پہ کرنا ہے؟ فرد کو حکم دیا جا رہا ہے کہ نافذ کرو. اب آپ کہیں گے کہ نہیں، یہ حکم تو حکمرانوں کو دیا جا رہا ہے، تو یہ تخصیص آپ نے کیسے پیدا کیا آیت میں؟ پیچھے تو کہا آدم کو یہ کہا، نوح کو یہ کہا، عیسیٰ کو یہ کہا، موسیٰ کو یہ کہا، محمد کو یہ دین دیا ہے. وہ کہہ سکتے ہیں نا کہ وہ آئے تو یہی کرنے کے لیے تھے، لوگوں نے ساتھ نہیں دیا ان کا اقامت کے لیے. جو کرنے کے لیے آئے تھے اس میں ان کو لوگوں کے ساتھ کی ضرورت نہیں تھی، وہ اللہ ان کے ساتھ وہ کام کرواتا ہے. اس کو انشاءاللہ ہم زیر بحث لائیں گے کہ جو کام ان سے متعلق تھا، ان کی منصبی حیثیت تھی، اس میں نافذ بھی کیا. نافذ کرنا تو بہت چھوٹی بات ہے بھائی. جن لوگوں نے نہیں مانا ان کو زمین کے پیٹ سے ہی اکھاڑ کے پھینک دیا، وہ سب کچھ بھی کیا. لیکن سوال یہ ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ آیت کے اندر بیان ہوا ہے کہ اقامت دین کا مطلب ہے دین نافذ کر دو، تو دین کے نفاذ کا نعرہ لگانے سے دین کا ہر حکم ثابت نہیں ہو جاتا. اور جب جواب آپ یہ کہتے ہیں کہ بعض احکامات تو نافذ بھی کیے جاتے ہیں، تو پھر فریضہ اقامت دین کی تعبیر اختیار نہ کریں. حکم بتائیں، آیت پڑھیں، لفظ میں بتائیں کہ کون سا حکم ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ اس کو نافذ کریں. بالکل صحیح، بالکل صحیح ہے. کیونکہ یہ حکم کی ڈسٹنکشن نہ ہونے کی وجہ سے دین بحیثیت مجموعی سے اس طرح کے کانسیپٹ جنم لیتے ہیں کہ جیسے نماز کو انفورس کیا جاتا رہا کئی ملکوں کے اندر، اور اس انفورسمنٹ کو آئیڈیلائز بھی کیا جاتا رہا کہ نماز دیکھیں جی ہم ان کو زبردستی پڑھوائیں گے، دکانیں بند کرو، مسجدوں میں جاؤ. اسی طرح یہ جو روزہ رمضان کے اندر جو ہے یہ زبردستی ایک نفاذ کیا جاتا ہے کہ جی دکانیں سرٹن ٹائم سے سرٹن ٹائم تک نہیں کھلیں گی، پبلکلی کوئی کھا نہیں سکے گا، احترام رمضان جیسے آرڈیننس. وہ اسی سوچ کے تحت کیے جاتے ہیں نا کہ جی یہ دین کو نافذ ہم کر رہے ہیں سوسائٹی کے اندر، جس سے کہ بہت زیادہ پرابلمز بھی پیدا ہوتے ہیں. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پرابلمز پیدا ہوں، بے شک ہوں، یہ اللہ کا
हुक्म नहीं है इन द फर्स्ट प्लेस। मैं सही पहुंचा हूं यहाँ बिल्कुल पर? ठीक है यहाँ तक। और आयत को अगर जनरली भी देखा जाए, आई डोंट नो इफ you'll have enough time to discuss the next point, लेकिन आयत को अगर जनरली भी देखा जाए तो बात समझ आती है एज अ लेमैन कि देखें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पे। अल्लाह ताला कह रहे हैं देखो इंसानों, मैंने एक ही दीन दिया था, एक ही दीन हज़रत आदम को दिया, एक ही दीन हज़रत ईसा को, हज़रत मूसा को, हज़रत इब्राहीम को, तमाम पैगंबरों के थ्रू मैंने एक ही दीन दिया था और तुम्हारे लिए भी यही दीन पसंद किया है। तो इस दीन को इख्तियार करो और इसमें तफरके में ना पड़ो, यानी अपने अपने दीन ना बना लो बीच में। तो इस इख्तियार करो से ये जो इख्तियार दूसरों से भी करवाओ का सफ़र है, वो ये इकामत दीन के वर्ड के डिफरेंस से पैदा हुआ है, इसको ट्रांसलेट करने के डिफरेंस से। बिल्कुल ठीक आपने बताया कि जी क्यों इसकी ट्रांसलेशन निफाज की नहीं बनती और क्यों इसकी ट्रांसलेशन है कि इसको इख्तियार करो अपने अंदर। अब हम आगे बढ़ते हैं कि चले मान ली आपकी बात कि दीन जो है उसको नाफिज करने का अपनी ज़ात में कोई हुक्म नहीं है इस्लाम के अंदर, और हमने ये सारा डिफरेंस डिस्कस कर दिया। लेकिन इसके आगे भी एक कॉन्सेप्ट है जो बड़ा प्रॉब्लमेटिक है, और ख़ास तौर पे इसलिए प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि पूरी दुनिया में बड़ा प्रॉब्लमेटिक है। हमें आज जो है वो तलाशियाँ जो एयरपोर्ट्स पे देनी पड़ती हैं, दुनिया में जो बहुत सारी तहरीकें उठी जिन्होंने बहुत ज़्यादा तबाही बहरहाल दुनिया में क्रिएट की, वो इस हुक्म की वजह से। तो कहा जाता है कि अल्लाह ताला का एक और हुक्म है कि इस दीन को पूरी दुनिया के अंदर जो है वो गलबा हासिल होगा। तो गलबा हासिल होने का तो मतलब यही नहीं है कि बाकी दीन जो हैं वो सारे के सारे एलिमिनेट हो जाएंगे और हमारे दीन को गलबा हासिल होगा पूरी दुनिया में और हमारा दीन जो है नाफिज हो जाएगा पूरी दुनिया के अंदर। इसके लिए भी जो है कुरान की आयत प्रेजेंट की जाती है जिसको कहते हैं जी गलबा ए दीन की आयत, जो है चैप्टर नंबर 61 वर्स नंबर 9। It is he who sent his messenger with guidance and the religion of truth to manifest it over all other religions, although those who associate others with God will dislike it। कि हमने ये दीन भेजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू तमाम अदियान के ऊपर इसको गलबा देने के लिए। हसन भाई, तो गलबा होगा तो नाफिज होगा नहीं पूरी दुनिया। वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल-हुदा वद्दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली। अब जब आपने ये आयत पढ़ी तो वो जो पहली बात हमने समझी थी ये उसकी दलील है कि अब आपको फरीज़ा इक़ामत दीन का लफ्ज़ कहने के बाद अगर सब कुछ फ़र्ज़ हो गया था दीन को नाफिज करना, तो फिर अगला हुक्म पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं थी। ये बात कि आप हुक्म एक और जगह से पढ़ के बयान कर रहे हैं, बता रहे हैं कि नहीं दीन ने तो कहा हुआ कि दीन को गालिब आना चाहिए, इसका मफहूम और मुराद ये है कि हर हुक्म अपनी नौयत तय करके बताएगा, वरना आपको आयत पढ़ने की जरूरत नहीं थी। आप सिर्फ ये कहते हैं इकामत दीन है, दीन का जो कुछ कंटेंट कुरान और सुन्नत में मौजूद है उसको हमने नाफिज करना है। वहां तो कोई तखसीस नहीं की गई आयत में। आयत में ये नहीं कहा गया कि वो चीजें नाफिज करो जो नाफिज करने वाली हैं और वो चीजें, वहां तो सिर्फ कहा गया अगर आपका तर्जुमा इख्तियार कर लिया जाए। लेकिन जब आपने ये आयत पेश की और वो लोग जो इस नुक्ता नज़र के कायलीन हैं वो फिर उसके बाद ये आयत पेश करते हैं, तो असल में यही वो कॉन्ट्रडिक्शन है जो खुद उनके तसव्वुर में पैदा हो जाती है कि अगर वहां पर सब कुछ नाफिज करने की बात थी तो फिर आयत अलग से क्यों पेश कर रहे हैं? तो ये हुक्मों को डिफरेंशिएट करने की क्या जरूरत है? अब अगर आप हुक्म डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो इसका मतलब ये कि हर हुक्म ये बताएगा कि मैं नाफिज करने वाला हूँ, मैं नाफिज करने वाला हूँ कि नहीं हूँ, मैं इंडिविजुअल हूँ, मेरा किससे ताल्लुक है, मैं रसूल की मनसबी हैसियत से मुतल्लिक हूँ, मैं हुक्मरान से मुतल्लिक हूँ, मैं फर्द से मुतल्लिक हूँ, मैं नज़्म इज्तिमाई के अमीर से मुतल्लिक हूँ, मैं किससे मुतल्लिक हूँ। हुक्म पेश कर दिया आपने। अब आइए इस हुक्म को भी उसी तरीके से डायसेक्ट करते हैं। क्या अल्फाज हैं इसके? इसके अल्फाज ही हैं कि हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल-हुदा, मैं ही वो हूँ, यानी अल्लाह ताला के बारे में कहा जा रहा है कि वही है कि जिसने रसूल को भेजा है। किसको भेजा है? रसूल को। आपको भेजा है? नहीं। मुझे भेजा है, किसी अमीर को भेजा है, किसी सियासी जमात के सरबराह को भेजा है। लफ्ज़ क्या आया है? रसूल। रसूल को भेजा है। रसूल कौन होता है? रसूल कौन होता है इसको कुरान मजीद खुद बयान करता है कि जब रसूल आ जाते हैं वलिकुल्लि उम्मतिन रसूल फ़इज़ा जा रसूलुहुम क़ुज़िया बैनहुम बिल-क़िस्ति वहुम ला युज़लिमून, कि जब हम रसूल भेजते हैं हम फैसला कर देते हैं। क्या फैसला करते हैं? कतबल्लाहु लअग़लिबन्ना अना व रसूली, रसूलों को दुनिया में गलबा देते हैं। युअज़्ज़िबुहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, उनके हाथों से अजाब आता है। कुफ़ार को कहा गया है कि सबके साथ ये हुआ, और फिर कहा अकुफ़ारुकुम खैरुम मिन उलाइकुम अम लकुम बरातुम फिज़ ज़ुबर, ओ भाई तुम उनसे को बेहतर हो पिछले वालों से, तुम्हारे साथ भी यही होगा। और फिर फरमाया वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअस रसूला, रसूल आ जाता है तब तक हम अजाब नहीं देते, रसूल के आने के बाद ही हम अजाब देते हैं। तो रसूल की ये मनसबी हैसियत है, रसूल की ये जिम्मेदारी है कि वो अल्लाह की निशानी, अल्लाह की आयत। देखिए अल्लाह का दीन नाम किस चीज़ का है? अल्लाह के दीन का बुनियादी तसव्वुर खुदा की स्कीम का क्या है? जज़ा और सज़ा। दुनिया में मैं आया हूँ, इरादा इख्तियार लेके आया हूँ, मैं दुनिया से रुखसत होऊंगा,
किस बुनियाद पे मेरा फैसला होगा। एक वो इल्म जो मेरी फितरत में है, और दूसरा रसूलों का ये पैगाम जो शरीयत की सूरत में आता है, अगर मैं उस पर अमल दरामद नहीं करता तो फिर क्या होता है, जज़ा और सज़ा होती है। तो रसूल वो जज़ा और सज़ा जो आखिरत में होनी होती है, दुनिया के पर्दे पर उसका एक ट्रेलर, उसका एक रेप्लिका, उसकी एक अमली तस्वीर लेबॉर्टरी की सूरत में रख के बताते हैं कि अगर खुदा को नहीं मानोगे तो ये कुछ तुम्हारे साथ होगा। पैगंबर को जब भेजा और कहा कि तुमने कुछ नहीं करना, ये हमने करना है, वमा रमैता इज़ रमैता वमा किन्नल्लाह रमा, तुमने नहीं मट्टी फेंकी, मैंने फेंकी है, तुमने नहीं मारे बदर में, मैंने मारे हैं, मेरे फरिश्ते उतरे हैं। आप अगर सहाबा की हिकायत पढ़े सूरह तौबा में, वो खुद बयान करते हैं कुफार से कहते हुए कि भाई अब तुम इंतजार करो, या आसमान से आएगा या हमारे हाथों से आएगा। ये जो कुछ हुआ है अल्लाह ने किया। यहाँ तक कि सहाबा जब निकले खुद इक़दामात करने रसूलुल्लाह की हिदायत पे, तो फरमाया कि हमें तो ऐसा लगता था कि आसमान से उतरे हैं और लोगों की गर्दनें काट के लोग चले गए हैं। तो अल्लाह एक काम करता है रसूलों के साथ, जब वो ये काम करता है तो अब आयत को पढ़े, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली वलौ करहल मुशरिकून। अब यहाँ पर अद्दीन का लफ्ज़ आया है, इसके साथ एक अलिफ लाम है। फिर पलट के वही बहस आ गई कमबख्त ज़ुबान की। अब ज़ुबान को मैं घर से तो याद कर नहीं सकता, अलिफ लाम आ गया। ये अलिफ लाम क्या चीज़ होता है? आर्टिकल होता है, चीज़ों को स्पेसिफाई करता है। मुराद क्या है? अद्दीन। पैगंबर कहाँ आए थे? जज़ीरा नुमा अरब में। तो अब जज़ीरा नुमा अरब के अंदर जो जो अदियान हैं उन सब पर ये गालिब आएगा। इन अदियान पे जो जज़ीरा नुमा अरब के, इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे का फरमाया, इन तमाम अदियान पे इनको गलबा दूंगा। इन तमाम अदियान पे, कहाँ पर? जो जज़ीरा नुमा अरब के अंदर हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तज्तमिउ फी जज़ीरतिल अरबी दीनान, इस जज़ीरा अरब के अंदर दो दीन जमा नहीं हो सकते। तो अब आगे क्या फरमाया? वलौ करहल मुशरिकून। ये अल मुशरिकून से क्या मुराद है? ये वही मुशरिकून है भाई जिनके मारने का हुक्म पीछे दिया गया है सूरह तौबा के अंदर। बताया गया है फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहु खुज़ूहु वहसुरूहु वक़ुदू लहुम कुल्ल मरसद। ये नहीं बचेंगे। क्यों नहीं बचेंगे? इसलिए कि रसूल की मौजूदगी में इत्माम हुज्जत के बाद इनकार कर रहे हैं। जो अज़ाब इनको आखिरत में मिलना था दुनिया में मिलेगा। तो ये जो आयत पेश की जाती है, इस पूरी बहस के ज़िमन में इस आयत को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश किया जाता है। इस आयत का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हम दुनिया में निकलेंगे। अगर हमने दुनिया में निकल के काम करना है तो पहले आयत से रसूल का लफ्ज़ हटाइए। बिल्कुल सही, मुझे लग रहा था अगली एपिसोड तक जाएंगे, लेकिन क्या बात है जी, आपने तो बड़ी क्विकली इसको बड़े अच्छे तरीके से जो है वो एक्सप्लेन कर दिया। बिल्कुल। सो एक लेमैन के तौर पे जो समझने की बात है वो ये है कि रसूल कुरान के अंदर जो बताया अल्लाह ताला की अपनी कौम के लिए अदालत बन के आता है, सज़ा और जज़ा नाफिज होता है अल्लाह ताला का रसूल के ज़रिए उसकी कौम या एड्रेसीज़ के ऊपर। हिदायत आलमी होती है लेकिन अदालत वो अपने एड्रेसीज़ के लिए बन के आता है। यही अदालत आखिरी दफ़ा दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने लगाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू। ठीक है जी। इस अदालत के कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये रसूल अब आ गए हैं, ये आ गए हैं दुनिया के अंदर और इनके थ्रू मैं अपने दीन को गलबा दिलवाऊंगा इन तमाम अदियान के ऊपर जो उसके एड्रेसीज में उस वक्त मौजूद हैं। यानी ये आयत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ स्पेसिफिक है, उसके बाद नहीं है। आपके और मेरे लिए ये ना ही कोई बशारत है ना ही कोई हुक्म है कि अब जी दीन को गलबा होगा। बिकॉज बाय द वे हसन भाई वो गलबा हुआ भी तो नहीं ना वो असल दुनिया में भी तो गलबा नहीं हुआ। यानी कि आप, और जहां होना था वहां हो गया। जहां होना उनकी मौजूदगी में होना था वो क़यामत तक अल्लाह ताला ने बता दिया। एग्जैक्टली। और देखिए वो कितनी आलमी सतह पे उस वक्त हुआ कि अरब और नेबरिंग तमाम तीनों एम्पायर जो हैं वो गिर गई। तो क्या हुआ? इसी दीन को गलबा हासिल हो गया। लेकिन जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हटा के इसको अमूमी तौर पे अपने लिए एक वो बशारत और हुक्म समझते हैं तो फिर कहाँ है दीन का गलबा? पूछना चाहिए ना। आप कहते हैं जी मुसलमानों की कंप्लेसेंसी है। मुसलमानों की कौन सी कंप्लेसेंसी है? हजारों लाखों लोग अपने जान के नजराने पेश कर गए इस गलबा दीन के लिए, खासतौर पर पिछले 30 साल के अंदर। अभी भी कर रहे हैं। दुनिया को हमने यानी आग ही लगा दी ऑलमोस्ट, गलबा नहीं हुआ। तो देखिए पूरी बहस का खुलासा जिस तरह आपने किया, बहुत शानदार खुलासा किया कि जिस वक्त हम दीन से मुतल्लिक कोई बात करते हैं हमारी मजबूरी है कि हम अपने तसव्वुरात आलमी सतह पर निज़ामों की बहस के मुकाबले में इस्लाम को बतौर निज़ाम पेश करना, दुनिया के अंदर अगर हमारी तहजीबी बरतरी और गलबा नहीं है उसको साबित करना, ये कुछ नहीं हो सकता। आयत पढ़ी जाएगी, उसके ऊपर उसका तर्जुमा किया जाएगा, तर्जुमा करने के बाद उसका सियाक़ व सबाक़, कुरान मजीद का पूरा कानून, उसके नज़ायर, उसके शवाहिद, अगर आप उससे कोई इस्तिंबात भी करते हैं तो वो लफ्ज़ों में बयान करेंगे आप और उसको क्वालिफाई होना चाहिए वहाँ पे। तो पूरा तसव्वुर इकामत दीन का
اقامت دین اپنی ذات میں کوئی فریضہ نہیں ہے، اس لفظ سے وہ مراد نہیں ہے، مسلمانوں کے علم نے اس سے وہ مراد نہیں لی، بالکل سادہ سی بات ہے، دین پر قائم رہیں گے، دین کو اختیار کریں گے، دین کو اپنی زندگی میں آپ بحال رکھیں گے، اس پر کھڑے رہیں گے، عمل پیرا رہیں گے، لوگوں کو دعوت دیں گے، لوگوں کو دعوت دیں گے۔ وہاں پر بھی آپ دیکھیے دعوت کس نے دینی ہے، حکم بتائے گا، علماء کی دعوت الگ، فرد کی دعوت الگ، بنی اسماعیل کی دعوت الگ، بطور قوم کے آپ کہیں جی دعوت دینا فرض ہے، تو ایک بندے کے اوپر بھی فرض ہے کہ امریکہ کو جا کے دعوت دے، وہ ہر حکم کی حرکیات بتائیں گی کہ وہ کس سے متعلق ہیں۔ لہٰذا آپ یہ جو ترجمہ کرتے ہیں یہ ترجمہ درست نہیں ہے، یہ آیت کا جو مفہوم پیچھے سے بیان ہو رہا ہے اس سے مطابقت نہیں رکھتا، خود آیت کے لفظ کا جو معطوف علیہ آگے بیان ہوا تفرقہ نہ کرو اس سے مطابقت نہیں رکھتا۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ نافذ کرو، کن پہ نافذ کرو؟ وہ جو انبیاء نافذ نہیں کر کے گئے ان کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا، جن کو موقع نہیں ملا نافذ کرنے کا؟ تو یہ ساری چیزیں خود اس تصور کو، اور سب سے بڑھ کر آپ اگر غور کریں گے جن لوگوں نے اس تصور کو اپنایا ہے انہوں نے بھی جہاں اس لفظ کی لفظی بحث کی ہے باقی جگہوں کے اوپر، تورات کے بارے میں یہی لفظ آیا ہے، انجیل کے بارے میں یہی لفظ آیا ہے، ان سے گفتگو کرتے ہوئے کہ بھئی یہ فیصلہ، یہ اقامت کا، کہ بھئی تم اس کے اوپر بات کرتے ہو، ان چیزوں کو اختیار کرو جو تمہیں دی گئی ہیں، تو وہاں پر وہی ترجمہ کر رہے ہیں، اختیار کرو، قائم رہو، یہی لفظ ہے، یہی لفظ ہے۔ تو یہ پہلی بات ہے۔ دوسری بات، یہ لفظ کہنے سے پورا دین کسی پر نافذ نہیں ہو جاتا، اور پھر سیلف کنٹرڈکشن یہ ہوتی ہے کہ آپ آگے بڑھ کے کہتے ہیں نہیں یہ چند احکامات تو فرض سے متعلق ہیں۔ بھئی کیوں فرض سے متعلق ہیں اگر سب کا سب نافذ کرنے کے لیے؟ یہاں پر تو کوئی تخصیص نہیں کی گئی، تو پھر حکم بتائے گا، جب حکم بتائے گا تو فریضہ اقامت دین کوئی چیز نہیں ہے، حکم میں جانا پڑے گا۔ ایک حکم آپ نے بیان کر دیا کہ جی یہ تو غلبے کا حکم دیا گیا ہے، اس کی میں نے توضیح کی، وضاحت کی اپنے طالبانہ علمی سفر کی روشنی میں۔ ہم خود طالب علم ہیں، ابتدائی طور پہ چیزوں کو سمجھتے ہیں، اور عاجزی کے ساتھ یہ بیان کرنا چاہیے کہ یہ سب چیزیں ہمارے علماء نے لکھی ہیں، اس عہد کے اندر بڑے لوگوں نے بیان کی ہیں۔ ہمارے استاد جناب جاوید احمد غامدی صاحب نے بیان کی، مولانا امین حسن اصلاحی نے بیان کی، حمید الدین فراہی نے بیان کی۔ یہ لوگ ہیں جن لوگوں نے ان تصورات کو بتایا ہے، خدا کی پوری ہدایت کو سامنے رکھ کے۔ تو اس طرح کے تصورات کو آگے بڑھ کے طالبانہ طور پہ ڈائسیکٹ کرنا چاہیے، اور قائم شدہ تصورات جذباتیت سے نکل کے اب مسلمانوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ کے نام پر اگر وہ کوئی بات کر رہے ہیں تو اس سے بھاری ذمہ داری کوئی نہیں ہے۔ یہ میں اور آپ اپنے تصورات کی روشنی میں نہیں کر سکتے۔ اللہ کی بات، فکری گمراہی کا پہلا زینہ یہ ہے کہ آپ زبان کا دامن چھوڑ دیں اور اپنی منطق سے زبان تشکیل دیں، اس سے ایک تصور اخذ کریں اور پورے دین کے اوپر اس کو حاوی کر کے دنیا میں نفاذ دین کی باتیں کریں۔ بہت شکریہ حسن بھائی، ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اس امید کے ساتھ کہ آئی ہوپ کہ کسی حد تک ہم اپنا نقطہ نظر طالب علمانہ آپ تک یہ پہنچا سکے ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بالکل حکم نہیں ہے فریضہ اقامت دین، کوئی دین کا فریضہ نہیں ہے، اور فریضہ غلبہ دین یا بشارت غلبہ دین بھی دین کا کوئی حصہ یا فریضہ یا بشارت نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ، سی یو ان دا نیکسٹ ایپیسوڈ انشاءاللہ۔